ترک صدر رجب طیب اردوغان اس وقت وزیر اعظم سے ملنے ان کی رہائش گاہ وزیر اعظم ہاؤس پر پہنچے ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ معزز مہمان اس وقت وزیر اعظم نواز شریف سے ملاقات کرنے کے لیے وزیر اعظم ہاؤس پہنچے ہیں۔ کل آمد ہوئی تھی ترک وزیر اعظم رجب طیب اردوغان کی پاکستان، اس وقت وزیر اعظم ہاؤس ان کی آمد ہوئی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف نے ان کا استقبال کیا ہے وزیر اعظم ہاؤس اسلام آباد میں۔ آپ یہ مناظر دیکھ سکتے ہیں اپنی ٹی وی اسکرینز پر، جہاں پر صدر ترک صدر ہیں رجب طیب اردوغان، وہ وزیر اعظم ہاؤس پہنچے ہیں اسلام آباد وزیر اعظم نواز شریف سے ملاقات کرنے۔ تاہم ان کا استقبال وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف نے کیا، اس کے بعد ان کی ملاقات ہوئی وزیر اعظم پاکستان میاں محمد نواز شریف سے۔ اس وقت کے یہ مناظر ہیں، براہ راست مناظر ہیں وزیر اعظم ہاؤس سے، جو آپ اپنی ٹی وی اسکرینز پر ملاحظہ کر سکتے ہیں، جہاں پر ترک صدر رجب طیب اردوغان اور وزیر اعظم پاکستان میاں محمد نواز شریف ملے ہیں وزیر اعظم ہاؤس میں۔ یہاں پر ان کو گارڈ آف آنر بھی پیش کیا جائے گا۔ آپ یہ تازہ ترین مناظر اپنی ٹی وی اسکرینز پر دیکھ سکتے ہیں، جہاں پر وزیر اعظم پاکستان نواز شریف اور ترک صدر رجب طیب اردوغان اس وقت وزیر اعظم ہاؤس میں موجود ہیں۔ ترک صدر رجب طیب اردوغان پہنچے ہیں وزیر اعظم ہاؤس، جہاں پر ان کا استقبال کیا مرکزی دروازے پر وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف اور وزیر اعظم نواز شریف نے۔ اس کے بعد دونوں ممالک کے قومی ترانے بجائے گئے۔ اب ان کو گارڈ آف آنر پیش کیا جا رہا ہے، گارڈ آف آنر کی تقریب ہے، براہ راست آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں اپنی ٹی وی اسکرینز پر۔ ترک صدر رجب طیب اردوغان کو گارڈ آف آنر دیا جا رہا ہے۔ ترک صدر رجب طیب اردوغان کو گارڈ آف آنر پیش کیا جا رہا ہے، گارڈ آف آنر کا معائنہ کر رہے ہیں اس وقت ترک صدر، جہاں پر وزیر اعظم ہاؤس اسلام آباد میں وہ موجود ہیں۔ اب سے کچھ ہی دیر پہلے ان کی یہاں پر آمد ہوئی ہے۔ وزیر اعظم محمد نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف نے ان کا مرکزی دروازے پر استقبال کیا ہے۔ یہ مناظر لائیو آپ اپنی ٹی وی اسکرینز پر دیکھ سکتے ہیں، جہاں پر ترک صدر
रजब तैयब अर्दवान पहुंचे हैं वजीर आजम हाउस। इस वक्त गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया जा रहा है मेहमान को, और इससे पहले दोनों ममालिक के कौमी तराने बजाए गए। वजीर आजम मोहम्मद नवाज शरीफ उनके हमराह हैं। इस वक्त गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया जा रहा है मेहमान सदर को। तुर्की ने हमेशा पाकिस्तानी आवाम की दिल खोलकर मदद की है। तुर्क सदर के एजाज में गार्ड ऑफ ऑनर की तकरीब मुनक्कद की गई है वजीर आजम हाउस इस्लामाबाद में। अब से कुछ ही देर पहले पहुंचे हैं तुर्क सदर रजब तैयब अर्दवान यहां पर, और मरकजी दरवाजे पर उनका इस्तकबाल किया गया। वजीर आला पंजाब शहबाज शरीफ ने उनका इस्तकबाल किया और वजीर आजम नवाज शरीफ ने उनका इस्तकबाल किया। दोनों ममालिक के कौमी तराने बजाए गए इस मौका पर, जबकि इस वक्त तुर्क सदर के एजाज में गार्ड ऑफ ऑनर की तकरीब जारी है। तुर्क सदर रजब तैयब अर्दवान पहुंचे हैं वजीर आजम हाउस, जहां पर वो वन ऑन वन मुलाकात करेंगे वजीर आजम पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से। अब से कुछ ही देर पहले उनकी यहां पर आमद हुई है, उनको गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया है। उसका गार्ड ऑफ ऑनर का तुर्क सदर रजब तैयब अर्दवान ने मुआयना किया है, जबकि इससे पहले दोनों ममालिक के पाकिस्तान और तुर्की के कौमी तराने बजाए गए यहाँ पर। वजीर आजम मोहम्मद नवाज शरीफ भी इस तकरीब में मौजूद हैं। मरकजी दरवाजे पर इस्तकबाल किया वजीर आला पंजाब और वजीर आजम पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने तुर्क सदर का। अब मुलाकात कर रहे हैं, उनका वफ्द पाकिस्तान के आला हुकूमती अहदेदार यहाँ पर मौजूद हैं। वज़ीर ख़जाना इसहाक डार से मुलाकात की है उन्होंने। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ मौजूद हैं। वज़ीर पेट्रोलियम शाहिद खाकान अब्बासी मौजूद हैं, जबकि उनके साथ यहाँ पर खुर्रम दस्तगीर भी मौजूद हैं। आप देख सकते हैं कि पाकिस्तान के आला हुकाम हैं, वज़रा से मुलाकातें कर रहे हैं इस वक्त तुर्क सदर। यहाँ पर वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ भी मौजूद थे, तारिक फातिमी भी यहाँ पर मौजूद हैं। आपको बताते चलें कि इस वक्त वज़ीर आज़म हाउस में मौजूद हैं तुर्क सदर रजब तैयब अर्दवान, और पाकिस्तानी वफ्द से और पाकिस्तानी आला हुकूमती अहदेदारों से मुलाकात कर रहे हैं।